अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपको अपने यूट्यूब चैनल होम्यो हेल्थ केयर में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है वो स्किन एलर्जी के बारे में है। जो स्किन पे रैशेस बन जाते हैं, ख़ारिश होती है और स्किन ऊपर की तरफ उभर आती है और जल्द पे ख़ारिश होना शुरू हो जाती है। इतनी ख़ारिश होती है कि मरीज़ जो है ख़ारिश कर कर के थक जाता है और स्किन में से ख़ारिश करने की वजह से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है, खून निकलना शुरू हो जाता है और ख़ारिश जो है वो किसी भी तरह से ठीक नहीं होती। बहुत सारी मेडिसिन लेने के बावजूद जो ख़ारिश है, एलर्जी है, वो ठीक होने में नहीं आती और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सारे जिस्म पर फैलना शुरू हो जाती है। इसके लिए मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूँ और उसमें मैंने मेडिसिन बताई थी नेट्रम्यूर और सोलाइनम हर किस्म की ख़ारिश के लिए। अब इसमें थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी डाइट की वजह से कुछ खाना खाने के थोड़ी देर बाद आप महसूस करते हैं कि ख़ारिश हो रही है और जिस्म पे मुख्तलिफ़ जगह पे स्किन जो है थोड़े थोड़े उसके उभार ऊपर की तरफ नुमायाँ हो गए हैं और सुर्ख रंग हो गया वहाँ से स्किन का और बड़ी शदीद ख़ारिश हो रही है, तो फौरी तौर पर उसको ठीक करने के लिए और उससे निजात हासिल करने के लिए आप उसमें जो है मेडिसिन जो यूज़ करेंगे वो मैं आपको बताने लगा हूँ, इसे नोट कर लें। बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है और इसके बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट हैं। तो सबसे पहले आपने करना यूँ है कि सल्फ़र 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में एक खुराक लेनी है सुबह सुबह खाली पेट, यानी 3 से 5 कतरे आप ले लेंगे और इसी तरह रात को सोते हुए नक्स वोमिका 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में आप ले लेंगे। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि 1-2 दिन इस्तेमाल करने से ये मसला फौरी तौर पर हल हो जाएगा। और अगर फिर भी आप समझते हैं कि ये अभी मुकम्मल ठीक नहीं हो रहा और कुछ ना कुछ ख़ारिश या उसकी अलामात बाकी हैं ख़ारिश की, तो फिर आप उसके साथ दिन में जो है नेट्रम्यूर और सोलाइनम 30 पोटेंसी में दोनों को आपस में लेकर बराबर मकदार में सुबह दोपहर और शाम दिन में 3 दफ़ा ये यूज़ कर लेंगे। मेरे एक बहुत ही अच्छे दोस्त हैं डॉक्टर फजल साहब KPK में चार सद्दा वाली साइड पे होते हैं। इन्हें ये मसला बना था ख़ारिश का और क्योंकि ख़ारिश की बहुत सारी इकसाम हैं, इन्हें जो प्रॉब्लम हुआ था वो ये हुआ था कि जैसे ही पसीना आता है बॉडी पे और ख़ारिश होना शुरू हो जाती है पसीने के दौरान और पंखे के नीचे बैठने से पसीना खुश्क होता है तो ख़ारिश भी ठीक हो जाती है। तो काफ़ी परेशान थे, उन्होंने बहुत सारी होम्यो अद्वियात इस्तेमाल की मगर अफाका ना हुआ। तो मुझे उन्होंने फ़ोन किया तो फिर मैंने उन्हें ये मशवरा दिया कि आप जो है सल्फ़र 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में एक खुराक सुबह को ले लें और नक्स वोमिका की एक खुराक रात को ले लें। तो 2 दिन बाद उनका फ़ोन आया कि अल्हम्दुलिल्लाह 90% जो है उनका ये मसला हल हो गया है। ख़ारिश वाला जो पसीना आने के फ़ौरन बाद ख़ारिश शुरू हो जाती है और पूरे जिस्म पर फैल जाती है और जिस तरह दरफड़ से बन जाते हैं और स्किन का उभार ऊपर की तरफ हो जाता है, मुख्तलिफ़ पॉइंट्स पे मुख्तलिफ़ जगहों पे स्पॉट बन जाते हैं और शदीद ख़ारिश होती है और बहुत सारी अद्वियात इस्तेमाल करने के बावजूद ठीक नहीं हुई, तो सल्फ़र 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में यूज़ करने से और नक्स वोमिका यूज़ करने से उन्हें काफ़ी अफाका हुआ है और वो 90% या 95% जो है उनका ये मसला हल हो गया है। तो ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। किसी भी किस्म की ख़ारिश में या एलर्जी में आपको फौरी तौर पर अगर कोई मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहें तो सल्फ़र 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में आप मर्ज़ की नोयत के मुताबिक और मरीज़ की उम्र के मुताबिक इस्तेमाल करवा सकते हैं। इस्तेमाल इसका यूँ ही तरतीब यूँ ही रखनी है कि सुबह आपने निहार मुँह सल्फ़र यूज़ करनी है और फिर रात को सोते हुए नक्स वोमिका यूज़ करनी है। तो इंशाअल्लाह ताला ये 2 दिनों में 3 दिनों में ये मसला हल हो जाता है। फिर भी अगर आप समझें कि अभी इसमें कुछ ना कुछ बाकी रह गया है, कैफियत जो है ख़ारिश की कुछ ना कुछ बच गई हैं और मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हो रही,
تو پھر آپ اس کے ساتھ نیٹرمیور 30 پوٹینسی میں اور جو ہے سورائنم 30 پوٹینسی میں، ان دونوں کو آپس میں ملا کے برابر مقدار میں آپ 2 گھونٹ پانی میں 10 قطرے ملا کر صبح، اور اسی طرح 2 گھونٹ پانی میں 10 قطرے ملا کر دوپہر کو، اور اسی طرح 2 گھونٹ پانی میں 10 قطرے ملا کر رات کو دیں گے۔ اور سلفر 30 پوٹینسی میں یا 200 پوٹینسی میں صبح صبح نہار منہ ضرور لینا ہے، اور جو نقص وومیکا ہے یہ رات کو سوتے ہوئے آپ نے ضرور لینی ہے۔ ایک خیال رکھنا ہے کہ جب آپ ایک میڈیسن استعمال کریں گے اس کے 10 یا 15 منٹ بعد آپ دوسری میڈیسن یوز کریں گے، اور یہ اکٹھی یوز نہیں کریں گے، ان پہ تھوڑا سا گیپ ڈال کے وقفہ ڈال کے یوز کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے چند احتیاطی تدابیر بھی استعمال کرنی ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اگر آپ گوشت کھانے کے بہت زیادہ عادی ہیں اور گوشت کھانا بہت زیادہ پسند کرتے ہیں تو آپ کچھ دن گوشت کھانا کم کر دیں، اور ایسی غذا استعمال کریں جو زود ہضم ہو، جلدی ہضم ہو جائے، اور سبزیاں ہیں، دالیں وغیرہ ہیں، اور ثقیل یا مرغن غذائیں جو ہیں انہیں آپ استعمال نہ کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایسا ڈریس پہنیں جس میں ریشمی کپڑا استعمال نہ ہوا ہو، جیسے کہ واشن ویئر وغیرہ ہے، اسے مت پہنیں اس موسم میں، خاص کر گرمیوں کے اور حبس کے موسم میں۔ اور آپ سوتی کپڑے کا استعمال کریں، کاٹن کا استعمال کریں۔ تو اس کے ساتھ ایک چیز کا اور خیال رکھنا ہے کہ آپ جو بھی صابن یوز کر رہے ہیں نہانے کے لیے یا منہ ہاتھ دھونے کے لیے، اسے فوری طور پر چینج کر دیں۔ ایک ہی قسم کا جو صابن ہے اسے مت استعمال کریں، اور روزانہ ضرور نہائیں، اور نہانے میں وقفہ نہ ڈالیں، اور نہانے کے لیے تازہ پانی استعمال کریں، ٹھنڈا پانی یا گرم پانی سے مت نہائیں۔ اور خوراک میں آپ ایسی چیزیں استعمال کریں جو کہ جلدی ہضم ہونے والی ہو۔ خوراک جو ہے وہ کم استعمال کریں، بہت زیادہ پیٹ بھر کر کھانا مت کھائیں، اور ایک ہی دفعہ بیٹھ کے آپ اچھی طرح جسے کہتے ہیں کہ رج کے کھانا، ویسے رج کے مت کھائیں۔ آپ تھوڑا سا معدے کو خالی رہنے دیں، مکمل نہ بھریں، اور کھانے سے پہلے پانی پی لیں، اور درمیان میں اور بعد میں کوشش کریں کہ پانی مت پئیں۔ اور ایک اور اہم بات کہ کھانا کھانے کے بعد کولڈ ڈرنکس کا استعمال نہ کریں، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کھانے کو فوری طور پہ ہضم کرتی ہے، ایسا نہیں ہے۔ ڈکار تو آپ کو آ جاتے ہیں کولڈ ڈرنک پینے سے فوری طور پر، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کھانا آپ کو ہضم ہو گیا ہے، کیونکہ معدے کے اندر جا کر یہ زیادہ تیزابیت بناتی ہے، جس کی وجہ سے اسکن الرجی، اسکیبیز یا عام قسم کی جو خارش ہے وہ نمودار ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے آپ یہ خیال رکھیں کہ کھانا آپ بدل بدل کے کھائیں، ایک ہی قسم کا کھانا، تلی ہوئی اشیاء، مرغن غذائیں روزانہ استعمال نہ کریں، اور اپنی جو ڈائٹ ہے اس کو آپ چینج کرتے رہیں۔ کس دن آپ گوشت کھا لیں، کس دن سبزی کھا لیں، کسی دن دال کھا لیں، کس دن شوربے والا کھانا کھائیں، کس دن آپ ڈرائی کھانا بنا کر کھائیں۔ تو اس طرح سے آپ نے ڈائٹ کو بھی چینج کرتے رہیں۔ کولڈ ڈرنکس مت استعمال کریں، اور روزانہ نہائیں، اور پسینے والے کپڑے مت پہنیں، جو ایک دفعہ آپ پسینہ آ گیا کپڑوں میں تو اسے اتار کے چینج کریں۔ اور اس طرح سے آپ تھوڑا سا اپنا خیال رکھ لیں گے تو انشاءاللہ یہ خارش جو ہے جلدی ختم ہو جائے گی۔ میڈیسن میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام خارش کے بارے میں، جنرل خارش جو عام قسم کی خارش ہے اس کے بارے میں، ہومیوپیتھک کے ادویات کا اچھا لگا ہوگا۔ میں ڈاکٹر ظہیر بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔